तो आज मैं आप सबको वाक़िअतुल मेराज और फ़लस्तीन के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे कि फ़लस्तीन की क्या अहमियत है वाक़िअतुल मेराज के मुतालिक। फ़लस्तीन की सरज़मीन में सबसे ज़्यादा अंबिया कराम पैदा हुए और वहाँ पे रहे। और ये वाक़िअतुल मेराज मक्का से शुरू हुआ था। वाक़िअतुल मेराज मक्का से शुरू हुआ था। रजब की एक रात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे थे, तो उनके पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आते हैं और कहते हैं कि आप मेरे साथ 7 आसमानों की सैर पे चलें। 11th ईयर ऑफ प्रॉफिटहुड, वो 11वां साल था, नबूवत का 11वां साल था। और हज़रत जिब्राईल के पास एक सवारी थी। अब हमें ये कंफर्म नहीं है कि वो घोड़ा था या फिर कुछ और था, लेकिन हमें उसका नाम पता है। उसका नाम बुर्राक था। बुर्राक मीन्स लाइटनिंग। सबसे पहले वो फ़लस्तीन की सरज़मीन पे पहुँचे, बैतुल मुक़द्दस पहुँचे, और फिर वहाँ से उनकी 7 आसमानों की सैर शुरू हुई। सबसे पहले आसमान पे वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मिले, जो सबसे पहले इंसान थे दुनिया के, और हम सब उनकी औलाद हैं। और उन्होंने वहाँ पे जहन्नम और जन्नत देखी। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया, और फिर वो दूसरे आसमान की तरफ बढ़े। दूसरे आसमान पे उनकी मुलाकात हज़रत ईसा और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम से हुई। हज़रत ईसा और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम कज़न्स थे, लाइक खालाजाद भाई थे। और हज़रत ईसा और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को उन्होंने सलाम किया। हज़रत ईसा और हज़रत याह्या ने सलाम का जवाब दिया, और फिर वो तीसरे आसमान की तरफ बढ़े। और एक और बात बताना चाहूँगी मैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हज़रत ईसा और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को शहीद किया था, लेकिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वो शहीद करने वाले थे। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें ऊपर उठा लिया था, और कुरान में लिखा है कि वो क़यामत से पहले वापस आएंगे। और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम को एक खतरनाक बादशाह ने शहीद किया था। तीसरे आसमान पे उनकी मुलाकात हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से हुई। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की स्टोरी आप सबको ही पता होगी कि उनके 11 भाइयों ने उन्हें कुएं में फेंक दिया था, और फिर वो गुलाम बन के मिस्र गए थे, और फिर उन्हें वहाँ का स्ट्रॉन्ग प्राइम मिनिस्टर कहा जाता था। फिर वो चौथे आसमान पे हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम से मिले। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने सबसे पहली जंग कुफ़ार से लड़ी थी। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सलाम किया, और उन्होंने सलाम का जवाब दिया, और फिर
5th اسکائی کی طرف لائک 5ویں آسمان کی طرف بڑھے۔ 5ویں آسمان پہ ان کی ملاقات حضرت ہارون علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت ہارون علیہ السلام نے سلام کیا اور انہوں نے سلام کا جواب دیا اور پھر وہ 6ٹھے آسمان کی طرف بڑھے۔ 6ٹھے آسمان پہ ان کی ملاقات حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سلام کیا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب دیا اور پھر وہ 7ویں آسمان کی طرف بڑھے۔ 7ویں آسمان پہ ان کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی ان کی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سلام کیا، انہوں نے سلام کا جواب دیا اور پھر وہ آگے بڑھے۔ جب وہ آگے بڑھے تو انہوں نے سدرۃ المنتہا دیکھی۔ سدرۃ المنتہا لائک آخر ہے آسمان کا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا دربار ہے۔ بیت المعمور، بیت المعمور بالکل خانہ کعبہ کی طرح ہے 7ویں آسمان پہ۔ اور اس سفر میں اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا 5 نمازوں کا۔ سب سے پہلے انہوں نے کہا 50 نمازیں حکم دی کہ 50 نمازیں۔ پھر وہ گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملے راستے میں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہ کتنی نمازیں فرض ہوئی، تو پھر 50 نمازوں کا انہوں نے بتایا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ کی امت یہ نہیں پڑھ پائے گی، آپ اللہ تعالیٰ سے ریکویسٹ کریں کہ وہ کم کر دیں ان نمازوں کو۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واپس گئے اللہ تعالیٰ کے پاس اور کم کرنے کی گزارش کری۔ سو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ 40 نمازیں آپ کی امت پہ فرض۔ جب وہ واپس گئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ بھی بہت زیادہ ہے، 40 نہیں پڑھ پائے گی آپ کی امت، آپ اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ تھوڑی سی اور کم کر دیں۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واپس گئے تو اللہ تعالیٰ نے 5 نمازوں کا حکم دیا۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ 5 بھی آپ کی امت نہیں پڑھ پائے گی۔ پھر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب مجھے شرم آتی ہے واپس جانے کو اور نمازیں کم کروانے۔ اور انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سفر کے آخر میں انہوں نے سارے انبیاء کرام کو فجر کی نماز پڑھائی۔ اس لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو امام الانبیاء کہا جاتا ہے اور وہ خاتم النبیین ہیں، ان کے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا۔ جزاک اللہ۔